आइए अब हम चलते हैं क्लास 4 मुलाजमीन के सदर हाफिज़ नवीद अहमद बाजवा के पास। तो उनसे हम जानते हैं कि इस महंगाई में वो किस तरह से अपने मुलाजमीन को रिलीफ देने के लिए कोशिशें कर रहे हैं और उनका क्या कहना है। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मरकज़ी सदर ऐप का हाफिज़ नवीद अहमद बाजवा साहब। इनसे हम जानते हैं कि महंगाई के इस दौर में ये अपने मुलाजमीन के लिए क्या हिकमत अमली रखते हैं, तो हम इनसे जानते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाफिज़ नवीद अहमद बाजवा साहब मरकज़ी सदर हैं आपने अपने क्लास 4 मुलाजमीन के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद भी की, प्रोटेस्ट भी किए, लेकिन अमलन उस पर कोई हुकूमत की तरफ से रिलीफ नहीं दिया गया। इस बारे में आप क्या कहेंगे? असल अर्ज़ यह है कि जिस वक्त से मैंने मरकज़ी सदर का चार्ज संभाला, बिलाशुबा उस दिन से लेकर अब तक तसलसल के साथ मेरी जद्दोजहद है कि अपने मुलाज़मीन भाइयों के हकूक़ के लिए जहाँ तक हो सका आवाज़ को और बाब इख्तियार तक पहुँचाऊँ। और इस सिलसिले में हमें मुख्तलिफ़ औक़ात में इस्लामाबाद में भी एहतजाज करने पड़े और इसी तरह पंजाब में और दीगर सूबाजात में भी अल्हम्दुलिल्लाह हम मुलाज़मीन हकूक़ के लिए एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती यही है कि मुल्क पाकिस्तान में जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला निज़ाम चल रहा है। बावजूद तसलसल के साथ एहतजाज करने के बावजूद बार बार हुकूमत से अपील करने के, मुज़ाकरात करने से, लेकिन हुकूमत की तरफ से हमें कोई सुनवाई नहीं दे रही। अगर हुकूमत की तरफ से हमें कोई रिलीफ मिलता है तो हुकूमत उसके बाद फ़ौरन ही जो है उसके मुतबादल जो है उससे ज़्यादा जो है हम पर लोड डाल देती है महंगाई की सूरत में। जैसे 35% के हवाले से वफाक के मुलाजमीन को मिला और इसी तरह तमाम सूबाजात में भी दिया, लेकिन बदकिस्मती है कि जिस वक्त पंजाब की बारी आई तो पंजाब के मुलाजमीन का इस्तेहसाल किया गया। तो इस सिलसिले में अगीगा के प्लेटफार्म पर आल पंजाब की जितनी भी एसोसिएशन या तंजीमें हैं सब ने मिलजुल कर एहतजाज किया और 5 दिन सख्त धूप में सरापा एहतजाज रहे लाहौर की सड़कों पर। और उसके बाद हुकूमत ने इस बात को तस्लीम किया कि ये नाइंसाफ़ी है और फिर रिलीफ देने का फ़ैसला किया। लेकिन 35% के हवाले से तो रिलीफ दे दिया, लेकिन दीगर मुतालबात पर हुकूमत जो है वो अमल दरामद ना कर सकी। तो इस सिलसिले में शाह साहब अल्हम्दुलिल्लाह हमने मज़ीद जो है वो अपनी जद्दोजहद को तेज़ कर दिया है। अभी 5 सितंबर को हमारा अगीगा के प्लेटफार्म पर ही ताला लाख पूरे पंजाब के तमाम अजला में तमाम तर सरकारी दखावतर जो है हम बंद करेंगे और अपने हकूक़ के लिए इंशाअल्लाह ताला सरापा एहतजाज होंगे। तो क्लास 4 मुलाजमीन के हवाले से मैं बात करूँगा, क्योंकि आप क्लास 4 मुलाजमीन के सदर हैं। तो क्लास 4 मुलाजमीन के लिए क्या रिलीफ मिलना चाहिए, क्योंकि यही तबका है जिसकी तनख्वाहें बहुत थोड़ी हैं और तनख्वाहों से ज़्यादा बिजली के बिल आ चुके हैं। अभी हमारी क्लास 4 मुलाजमीन से बात भी हुई, उनका भी यही कहना था कि बिजली के बिल तनख्वाहों से भी ज़्यादा आए हैं और हुकूमत की जानिब से निगरान वज़ीर आज़म साहब का ये कहना है कि हम इनमें रिलीफ नहीं दे सकते, सिर्फ़ और सिर्फ 2 महीने की हम मोहलत दे सकते हैं। आप इस बारे में क्या कहेंगे कि क्लास 4 मुलाजमीन को रिलीफ देने के लिए हुकूमत को क्या ठोस इक़दाम करने चाहिए? शुक्रिया शाह साहब। क्लास 4 मुलाजमीन इस बदकिस्मती का एहसास इस सोसाइटी का वो तबका है जो सबसे ज़्यादा इस्तेहसाल का शिकार है। जहाँ तक दीगर कैडर के मुलाजमीन हैं उन्होंने अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई और कहीं ना कहीं हुकूमत से रिलीफ देने में कामयाब हो सके, लेकिन 75 बरस बीत चुके हैं। बदकिस्मती ये है कि क्लास 4 मुलाजमीन अभी तक जो है वो हुकूमत से मुसलसल जो है वो हुकूमत की मराआत से हुकूमत से रिलीफ लेने में नाकाम है। तो इस सिलसिले में अभी बिजली का जो आप देख रहे हैं कि किसी मुलाजम की अगर 30,000 तनख्वाह है तो तकरीबन 10,000 15,000 उसका बिल आ रहा है और इसके अलावा उसके खुर्दोनोश करियाने के अखराजात हैं, दूध के अखराजात हैं, सब्जियाँ हैं, बच्चों की फ़ीसें हैं, पेट्रोल हैं, दीगर अखराजात को वो मैनेज कर कैसे करेगा। कारोबार तबका तो कहीं ना कहीं से उसका मतलब एडवांटेज ले लेता है, लेकिन ये तबका जो साल भर हुकूमत की तरफ मुतमन्नी निगाहें लगा के बैठा है कि हुकूमत हमें साल के बाद रिलीफ देगी, लेकिन जब साल के बाद रिलीफ देने की बारी आती है उसके बावजूद हुकूमत इस्तेहसाल करती है।
تو اس سلسلے کے اندر حکومت سے ہماری بارہا یہی درخواست کی گئی ہے کہ کلاس 4 طبقے کو جو وہ مہنگائی الاؤنس دے کم از کم جو ہے وہ اس کی ریشو 10,000 روپیہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح میڈیکل، ہاؤس رینٹ، کنوینس الاؤنس وغیرہ کے بارے میں دیکھ لیں کہ کنوینس الاؤنس کہاں تک 1200، 1500، 1000 میڈیکل اسی سلسلے میں ریشو کے حساب سے جا رہے ہیں۔ تو کم از کم جو ہے وہ حکومت کو چاہیے کہ کم از کم جو ہے وہ ہاؤس رینٹ 5,000 تو ہونا چاہیے، ویسے تو 10,000 ہے۔ تو اسی طرح کنوینس الاؤنس ہے وہ بھی 5,000 بنتا ہے، اسی طرح میڈیکل الاؤنس ہے وہ بھی کم از کم 5,000 روپیہ تو ہونا چاہیے۔ تو ساتھ اگر حکومت اس سلسلے میں ہمیں پھر نظر انداز کر رہی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے ہم آپس کے اندر مشاورت کر رہے ہیں، اور ہمارے کلاس 4 ملازمین اس وقت جو پسا ہوا طبقہ ہے اور ملک پاکستان میں وہی طبقہ ہے جو ہر جگہ پر اپنی خدمات سب سے زیادہ سر انجام دیتا ہے کہ یہ دفاتر کھولنے ہوں تو کلاس 4 ملازمین نہیں کھولنے ہیں، دفاتر بند کرنے ہو تو کلاس 4 ملازمین نہیں کرنے ہیں۔ اسی طرح اداروں کا جو حسن ہے وہ بھی کلاس 4 ملازمین کی خدمات سے ہی وابستہ ہے۔ اداروں کے اندر جو خوبصورتی ہے یہ بھی کلاس 4 ملازمین کی خدمات سے ہی ہے۔ اداروں کے اندر جو سیفٹی ہے وہ بھی کلاس 4 ملازمین ایز اے سیکورٹی گارڈ، ایز اے چوکیدار، ایز اے مالی، ایز اے بیلدار، ایز اے نائب قاصد، یعنی کہ ہمارے کیڈر کے تمام تر ملازمین کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ سرکاری اداروں کی خدمات کر رہے ہیں، اپنے ملک و ملت کی ترقی کے لیے اپنی خدمات کو بروئے کار لا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہماری جد و جہد تا وقت ہے کہ ہمیں ہمارے حقوق جو ہے وہ نہیں دیے جاتے، ہم جو ہے اپنے حقوق کے لیے تسلسل کے ساتھ جد و جہد کرتے رہیں گے۔ نگران وزیر اعظم جناب انوار الحق کاکڑ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بجلی کے بل ادا کرنے ہوں گے، اس میں ہم سبسڈی نہیں دے سکتے، اس بارے میں آپ کا کیا اظہار خیال ہے؟ شاہ صاحب یہ تو ایک تمسخر یا مذاق اڑانے والی بات ہے کہ ریلیف نہیں دے سکتے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر اس میں وہ اقساط کریں گے یا اس کو اقساط میں اس کو ہمیں ڈیوائیڈ کریں گے تو اگلے مہینے جو بل آئے گا تو وہ پراپر ریشو تو اسی پر چلے جائے گی نا۔ تو ریلیف اسی صورت میں مل سکتا ہے کہ جس طرح بنگلہ دیش میں ہے، جس طرح انڈیا میں ہے، جس طرح چائنا میں ہے، جس طرح دنیا کے تمام ممالک میں ہے، جو ٹیکسز کی اوور لوڈنگ ہے اس کو بالکل ہی یکسر ختم کیا جائے۔ جو بجلی کا یونٹ ہے اس کو 10 روپے یا 12 روپے کے حساب سے وہ لاگو کیا جائے، اور کم از کم جو کلاس 4 طبقہ ہے جو انتہائی تنخواہوں پہ گزارا کر رہا ہے، حکومت کو چاہیے کہ کم از کم 300 یونٹ جو ہے ان کو فری دیے جائے تاکہ یہ بآسانی جو ہے وہ اپنا گزرکات کر سکیں، اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کا صحیح طور بندوبست کر سکیں، ان کی صحت کے لیے کوئی اچھی خوراک مہیا کر سکیں، ان کو اچھی طرح رہائش دے سکیں، ان کے لیے کھیل کود کے اچھے ماحول ان کے لیے پرووائڈ کر سکیں۔ لیکن بدقسمتی کی وجہ سے، معاشی مسائل کی وجہ سے کلاس 4 ہمارا طبقہ جو ہے وہ ذہنی طور پر انتہائی ڈپریشن کا شکار ہے اور کمپلیکس کا شکار ہے، احساس محرومی کا شکار ہے، اور اسی وجہ کے جو ان کے بچے ہیں وہ بھی جو ہے وہ احساس محرومی کا شکار ہیں، اور نظر انداز ہونے کی وجہ سے یہی لوگ جو ہیں بیچارے بے راحتی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو حکومت سے ہماری یہی ہے کہ خدا را اس پسے ہوئے طبقے پر نظر ثانی کریں اور کلاس 4 ملازمین پر خصوصی طور پر توجہ دیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ موجود تھے مرکزی صدر ایپکا حافظ نوید احمد باجوہ صاحب، آپ نے ان کی گفتگو سماعت کی۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ 5 تاریخ کو مکمل طور پر شٹر ڈاؤن اور لاک ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی، جس کے بارے میں یہ اپنی میٹنگ کر رہے ہیں، اور مزید مشاورت کے بعد اپنے کلاس 4 ملازمین کے ساتھ مشاورت کے بعد اس کا باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیں گے۔ کیمرہ مین بابر اوان کے ساتھ وقار اللہ ہاشمی، RYK نیوز، رحیم یار خان۔